There is no one like Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Anshadeen from class 5. Fellows, fifth fair, the Kashmir Day. As we all know that we celebrate this day to give tribute to our Kashmiri people who gave sacrifice for their country. याराने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, याराने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत न किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी, जन्नत न किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी. Dear fellows, now we will start our function with the name of Allah. So for recitation of Sulaiman, I would like to call upon Huzaifa of class 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام صدق الله العظيم. Jazakallah. For now, I would like to call upon Usman of class 6. अल्लाह क्यों आ गए कल्बे गैरा की दस्तगी वहीं रह गई, दिल वहीं रह गया जहाँ वहीं रह गई, हम उसी दर पे अपनी दबी रह गई. याद आते हैं हमको वो शामो सहर, वो सुकून दिलों जहाँ रूह नजर, ये उन्हीं का करम है, उन्हीं की अता, ये एक कैफियत दिल नज़ीर रह गया, दिल वहीं रह गया जहाँ वहीं रह गई, हम उसी दर पे अपनी जबी रह गई. अल्लाह अल्लाह वहाँ का दुरूद व सलाम, अल्लाह अल्लाह वहाँ का सुजूद व क़याम, दिल वहीं रह गया जहाँ वहीं रह गई, हम उसी दर पे अपनी जबी रह गई. Subhanallah. Dear fellows, our Kashmiri people are very strong and peaceful. They never ever care of their life because they have to get their paradise Kashmir.
میں وادی ہوں شہیدوں کی مجھے کہتے ہیں کشمیر، میں وادی ہوں شہیدوں کی مجھے کہتے ہیں کشمیر، کشمیر کی جلتی وادی میں بستے لہو کا شور سنو، کشمیر کی جلتی وادی میں بستے لہو کا شور سنو. Now, Junaid of class 3 will come on the stage for speech. Please give him a big hand. Now, Shahid of classes will come for speech.
जन्नत ना किसी काफिर को मिली है और ना मिलेगी। कुछ अहल सितम कुछ अहल चशम महल गिराने आए थे, दहलीज को चूमकर छोड़ गए, देखा कि पत्थर भारी है। जख्मों से जिसम गुलजार हुआ तुम अपने से कसना तीर गिनो, जख्मों से जिसम गुलजार हुआ तुम अपने से कसना तीर गिनो। कुछ अहले तुर्किश कहते थे ये बावरी किसने हारी है। कश्मीर जन्नत नज़ीर हुस्न बेमिसाल तुझे भी फितरत की बेहिजाबी का लाजवाब शैतान है। वो कश्मीर जिसमें लातादार मैदान हुआ करते थे, वो कश्मीर जिसमें जन्नत नज़ीर वादियां हुआ करती थी, वो कश्मीर जिसमें दिलकश और दिलफरेब मनाजिर हुआ करते थे। आज वो जगह है, आज वो आलूर का मैदान है। आज मैं फूल की बजाय बल्कि आज वहाँ बारूदों का धुआं है। घर जा रहे हैं, वादियां बर्बाद हो रही है, हर घर से जनाजा उठ रहा है, जिंदगी हार रही है, आज मौत हावी हो रही है। मेरा दिल फट रहा है कि जब उनकी माँ के सामने उनके बच्चों को ज़िंदा किया जाता होगा, उनकी बहनों की चादर तार की जाई होंगी, वो लम्बा क़यामत बनकर गुजरता होगा। जुल्म का बाजार गर्म है, इंसानी हकूक़ की खुली खिलाफत की जा रही है। मैं तमाम इदारों से सवाल करता हूँ कि मेरी माँ की चीखें, बहनों की फरियादें, सिर्फ ये फरियादें आपको सुनाई नहीं देती क्या? वो हमदर्दी वाले दिल पर तंग से आलूदा हो चुके हैं क्या? आंखों पर पर्दे डाल चुके हैं? सलाहुद्दीन अय्यूबी कहा करते थे कि बहनों की आंखों से टपकने वाले आंसू मुझे रात को सोने नहीं देते। वो आंसू तो क्या हर पल की फरियादें आपको सुनाई नहीं देती? कश्मीर में आजादी नाजायज है, लेकिन मगरब में आजादी जायज है। कश्मीर में खुदकुशी जायज है, लेकिन मगरब में खुदकुशी नाजायज है। कश्मीर में हक मांगना जायज है, लेकिन हक मांगने की सिर्फ और सिर्फ गोली है। ऐसा क्यों? मुझे जवाब चाहिए। इंसानी हकूक़ के खुले बुलंद दावे करने वाले लोगों से जवाब चाहिए। ये कहाँ का इंसाफ है कि एक तरफ रूप चले और दूसरी तरफ हिंदू? क्या कश्मीर को अपने नौजवानों के सिरों को सजाने का हक नहीं? क्या बहनों को हाथों पर मेहंदी लगाने का हक नहीं? क्या बच्चों को मुस्कुराने का हक नहीं? ये जुल्म सितम को खौफ क्यों है? वीरों की सब्जी क्यों बखेरी जा रही है? कश्मीर क्यों गोली से छल्ली किया जा रहा है? और तोपों से जिस्म जलने पर आवाज बुलंद आवाज क्यों नहीं उठाई जा रही है? तू इधर उधर की बात न कर, ये बता के काफिला क्यों मिटा? तू इधर उधर की बात न कर, ये बता के काफिला क्यों मिटा? मुझे रहजानों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। इस मामले पर आर्मी कार की खामोशी और भारतीय हुकूमत की जिंदगी को और बढ़ा रही है। मुस्ताबिक की तारीख कभी माफ नहीं करेगी। जहाँ जालिम को माफ नहीं करेगी, वो जालिम की हामियों को भी माफ नहीं करेगी। नहीं छोड़ेगी कोशिश तामीर नशेमन, नहीं छोड़ेगी कोशिश तामीर नशेमन। अगर बर्फ गिरती है तो 100 बार गिरे। हमारे लिए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शुक्रिया। Now Taminda Amita Kasim will come for speech. नहमदुहु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाउद फ़ौज़ुल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम पर साहिबा, असादा कराम और मेरे हमदर्द साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कितनी माँ के आंसू देखे, कितनी माएँ और रुला के, कितनी आग लगी हुई है कश्मीर में, कितनी आग लगी हुई है कश्मीर में, कितनी आग और लगाओगे। कश्मीर के हर नौजवान ने खाई है कसम ईमान की, कश्मीर के हर नौजवान ने खाई है कसम ईमान की। कश्मीर है वो कश्मीर है, शहरत है वो पाकिस्तान की। आंखों में तेरे आंसू पैरों में जंजीर, आंखों में तेरे आंसू पैरों में जंजीर। ऐ वादी कश्मीर, ऐ वादी कश्मीर।
اور جس موقع پر اسے کرنے کا موقع ملا ہے اس کا ارمان ہے کشمیر بنے گا پاکستان، اور انشاءاللہ کشمیر پاکستان بنے گا۔ کشمیر جنت ہے اور جنت صرف ایک مسلمان کے لیے ہے، نہ صرف کافر کے لیے، جنت مسلمانوں کے لیے ہے۔ نہ جنت کبھی کسی کافر کو ملی ہے اور نہ کبھی ملے گی۔ جب کشمیر کی طرف دیکھا جائے اور توجہ دی جائے تو انسان کا دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ جب یتیموں پہ ماں اور محتاجوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، جب ان کے ہاتھ پاؤں اور منہ خون سے بڑے ہوتے ہیں، جب ان کے رونے اور چیخنے کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں۔ ماضی کشمیر بہت خوبصورت ہے۔ پہلے کشمیر میں خوبصورت پھولوں کی مہکتی خوشبو ہوتی تھی، لیکن اب صرف اور صرف بارود کا دھواں ہے۔ پہلے کشمیر میں پانی کی بہتی خوبصورت آتی تھی، لیکن اب صرف اور صرف خون بہتا ہے اور آگ لگی ہوئی ہے۔ گزشتہ 70 سال سے پارٹی فوج نے ہزاروں کشمیریوں کو شہید کیا۔ 6 ماہ سے بھارتی فوجوں نے درجنوں کشمیریوں کو شہید کیا۔ آج کشمیریوں کا یہ کہنا ہے نہ ظلم کرو نہ برباد کرو، نہ ظلم کرو نہ برباد کرو، کشمیر کو آزاد کرو۔ میرا دل خون کیا ہوتا ہے جب میں کشمیر کے بارے میں سوچتی ہوں۔ میں جب کشمیر کے بے گناہ نوجوانوں کی جگہ خون، بے گناہ نوجوانوں کے خون کی جگہ اینٹوں کی جگہ ہتھیار پیش کرتا ہے، جب ایک مظلوم ماں اور بہنوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، جب بچوں اور بوڑھوں پر تشدد کیا جاتا ہے، کتنا خون بہایا میرا، کتنا خون بہایا میرا، کتنا اور بہاؤ گے، کتنے ظلم پہلے سے ہیں، کتنے اور لگاؤ گے۔ کیا کشمیر کو یہ حق نہیں کہ وہ اپنا حق جتائے؟ کیا کشمیر کو یہ حق نہیں کہ وہ اپنی خوشیاں منائے؟ کیا کشمیر کی بہنوں کو یہ حق نہیں کہ وہ اپنے ہاتھ مہندی سے سجائے؟ کیا ان کو حق نہیں کہ وہ اپنے ہاتھ بھائیوں کے سہرے سجائے؟ ایسا کیوں ہے؟ ہمارے دل کی دھڑکنیں کشمیریوں کے دلوں کے ساتھ دھڑکتی ہیں۔ ہمیں کشمیر اپنی دل و جان سے پیارا ہے، اور کشمیریوں کی آرزو اور ہماری آرزو ایک ہی ہے کہ کشمیر آزاد ہو اور پاکستان کے ساتھ شامل ہو، اور انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ میں اپنی تقریر کا اختتام اس بات سے کرنا چاہوں گی، منزل ہماری آزادی ہے، منزل ہماری آزادی ہے، پرواہ نہیں اگر جان بھی جاتی ہے، منزل ہماری آزادی ہے۔ شکریہ۔ وعدہ جنت کا مسلمان سے کر کے، وعدہ جنت کا مسلمان سے کر کے، پھر وطن جنت کی جو کفار کے ہاتھوں میں، پھر وطن کی جنت کی ہوئی کفار کے ہاتھوں میں۔ Now Wazir Fayaz come forward for speech. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم پرنسپل، اساتذہ کرام اور میرے ہمنشین ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلو آج لے چلتی ہم سب کو میں، میرے کشمیر کیا تھا کیا ہو گیا، کہ پھول کھلتے تھے، برپڑتی تھی، چشمے نکلتے تھے، یاران جہاں نے اسے جنت پکارا تھا، میرے کشمیر کی